बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट वीलॉग है, लेकिन सबसे पहले एक बारीक वारदात डाली जा रही है पाकिस्तान के मीडिया पे। ये बारीक वारदात मैं आपके सामने रखता हूँ। ये पहली दफ़ा नहीं हो रहा, ये पहले भी होता रहा है, ये बार बार करते रहे और यही हथकंडा अब इमरान खान के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल कर रहे हैं। आप पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर जाएँ, हमारे वो तमाम सहाफ़ी दोस्त जो एस्टेब्लिशमेंट के इस वक्त ज़्यादा करीब हैं, ये कोई बुरी बात नहीं है, आपके ताल्लुकात होते हैं, ये कोई बुरी बात नहीं है, आप ख़बरें लेने के लिए ताल्लुकात बनाते भी हैं, लेकिन एजेंडे टो करने के लिए या धमकियां लगाने के लिए ये हम पहली दफ़ा देख रहे हैं। यानी ख़बरें तो सब लेते थे, हम भी लेते रहे हैं, अभी मिलेंगी, अभी भी लेंगे, हमारा काम ही है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि आप किसी इदारे की या एस्टेब्लिशमेंट की ईमा के ऊपर दूसरे इदारों को आप धमकियाँ लगाएँ, आप जो है वो लोगों को डराएँ धमकाएँ, आप जो है वो एक अजीब किस्म के एजेंडा टो करना शुरू कर दें। ये बहुत बहुत अजीब है। अच्छा, अब हो क्या रहा है, बारीक वारदात मैं आपको बता रहा था, वो ये है कि सवाल ये पूछा जा रहा है बार बार कि इमरान खान या पाकिस्तान। यानी ये सवाल बिल्कुल ऐसे बोल्डली पूछा जा रहा है, बेशर्मी की तरह ये सवाल पूछा जा रहा है, जी पाकिस्तान का वकार चाहिए या इमरान खान चाहिए। ये पूछा जा रहा है, जी पाकिस्तान का तशख्खुस या इमरान खान। अब ये सवाल बाकायदा फीड किया जाता है। जो लोग भी ये सवाल करते हैं, मुझे कहने में कोई आड़ नहीं है, ये बारीक वारदात है, ये सवाल फीड किया जाता है। ये क्या बात हुई कि पाकिस्तान चाहिए आपको या इमरान खान चाहिए आपको? क्या रियासत पाकिस्तान ने यह तय कर दिया है कि इमरान खान पाकिस्तान के मुनाफी कोई चीज़ है, या रियासत पाकिस्तान ने यह बात तय कर ली है कि इमरान खान के बुनियादी हुकूक मांगना या पाकिस्तान के वकार और पाकिस्तान के तशख्खुस के ये चीज़ मुनाफी है कि जब भी आप इमरान खान के बुनियादी हुकूक की बात करेंगे, या आप इंसाफ मांगेंगे, या आप हक मांगेंगे, या आप जमहूरी हक मांगेंगे, या इमरान खान का नाम लेंगे, तो ये एंटी पाकिस्तान होने की अलामत है। क्या यह तय कर लिया गया कि इमरान खान जो है वो कोई एजेंट है? यानी पाकिस्तान के अंदर कहते हैं यहूदियों का एजेंट है, अमेरिका में जाके कहते हैं तालिबान का एजेंट है। आज तक इमरान खान के बारे में तय तो कर नहीं पाए कोई बात, हर जगह पे जाके मुनाफकत करते हैं। अब मामला यह है कि क्या इमरान खान के हक के लिए एहतजाज करना, जमहूरियत और आज़ाद अदलिया के लिए आवाज़ उठाना, या आइन की सरबुलंदी के लिए कोशिश करना, पाकिस्तान से इस मुल्क में दुश्मनी करार दे दिया गया है। इमरान खान इन्हीं चीज़ों की वजह से इस वक्त जेल में बंद है ना। अभी तो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा सख्ती कर दी गई है क्योंकि आइन के ऊपर एक हमला किया जा रहा है। अब मैं आपको एक दो चीज़ें बताता हूं, एक मिसाल भी आपको देता हूं। मैं मिसाल के तौर पे पाकिस्तान किसने बनाया था? पाकिस्तान की आवाम की अक्सरियत ने फैसला किया, एक मुल्क बन गया। अब वो अक्सरियत उस मुल्क की मालिक है। उसी मुल्क की अक्सरियत ने फैसला किया कि इस मुल्क को चलाने के लिए जो आदमी हमें चाहिए वो इमरान खान है। आपने उठा के उनके हवाले कर दिया जिनको अवाम नहीं चाहते थे कि इनसे मुल्क चलवाया जाए। ये है ना बात, सिंपल ये है कि ये मुल्क अवाम का है और अवाम फैसला करेंगे इस मुल्क को कौन चलाएगा। तो अवाम ने फैसला किया इस मुल्क को इमरान खान चलाएगा। अब मुल्क को चलाने के लिए एक मतंजन इकट्ठा किया गया। उन सारे लोगों का जो नैबज़दा है, उन सारे लोगों का जो करप्शन ज़दा है, उन सारे लोगों का जिन्होंने कई दहाइयों से पाकिस्तान को यहां तक पहुंचाया है, उन सारे लोगों का मतंजन इकट्ठा करके मुल्क उनके हवाले कर दिया गया। और अब सब ये कह रहे हैं कि इमरान खान का नाम लोगे तो फिर तुम पाकिस्तान के दुश्मन हो। भाई ये कैसे हो सकता है कि आप ये तय कर ले? फर्ज करें एक आदमी की गाड़ी है, वो तय करेगा इस गाड़ी को कौन चलाएगा, या कोई बाहर से आके तय करेगा जी गाड़ी ये नहीं चलाएगा ये चलाएगा? ये कैसे हो सकता है? भाई जिन लोगों का मुल्क है, जो करोड़ों लोग इस मुल्क के मालिक हैं, उन मुल्क के मालिकों ने फैसला करना है कि मुल्क कौन चलाएगा। दिस इज कॉल्ड जमहूरियत। तो लोग जब ये फैसला करते हैं कि इमरान खान मुल्क चलाएगा, तो आप ये क्यों कहते हैं कि दोनों में से एक चीज चॉइस कर लें आप? या तो आप इमरान खान को चूज कर लें या आप पाकिस्तान को चूज कर लें। क्या रियासत वाकई यहां तक पहुंच गई है? मुझे यकीन नहीं आ रहा। यानी मुझे हमें ना शुरू से एक कहानी बताई जाती थी ज़ियाउल हक के बारे में। हमारे एक अंकल हैं, मैं उनके पास एक दौर में एक बुक स्टॉल पे काम करता था, तो वो ये वाकया बार बार सुनाते थे। वो पीपल्स पार्टी के बड़े जयाले थे, तो ये वाकया मुझे सुनाया करते थे। वो ये कहते थे, जनरल ज़ियाउल हक ने कौम से पूछा कि क्या आपको इस्लामी निज़ाम चाहिए? तो भाई कौम को तो चाहिए। लोगों ने कहा हाँ जी चाहिए। उसने कहा इसका मतलब है आपने मुझे मुंतखब कर लिया, यानी मैं ही आपका लीडर हूं, मैं ही रहूंगा। ये वो कहानियां में सुनाया करते थे। यानी बात कोई है, उसका मतलब कोई और निकाल लेना। हम ये नहीं कह रहे, या कोई पाकिस्तानी ये नहीं कह सकता कि जी इमरान खान नहीं होगा तो पाकिस्तान नहीं होगा। पाकिस्तान तो हमेशा रहेगा। जब कायदे आज़म नहीं रहे तो पाकिस्तान फिर भी है। और बेशुमार लोग हैं आए और गए, कब्रिस्तान भरे पड़े ऐसे लोगों से जो बहुत जरूरी थे। लेकिन यह बात भी एक हकीकत है कि जहां पे अवामी फैसलों को
पैरों के नीचे रौंदा गया, वो रियासतें तबाह हुई, उनका नुकसान हुआ। अगर पाकिस्तान से प्यार है तो इसकी सिर्फ एक शर्त होनी चाहिए कि अवामी मैंडेट का एहतराम किया जाए। जिसको अवाम चाहे वही पाकिस्तान चलाए, जिसको अवाम रिजेक्ट करे वो पाकिस्तान ना चलाए। ये होना चाहिए उसूल। अब उसूल ये बना दिया गया कि या आपको पाकिस्तान चाहिए या आपको इमरान खान चाहिए। तो ये बारीक वारदात है जो पाकिस्तान का मीडिया डाल रहा है, और इसका सिंपल जवाब ये है कि भाई ये तो पाकिस्तान के लोग तय करेंगे ना, पाकिस्तान कौन चलाएगा। पाकिस्तान हमारा है, हम पाकिस्तान के मालिक हैं। पाकिस्तान को कौन चलाएगा वो फैसला हम पाकिस्तान के अवाम करेंगे। अब इसके अंदर कोई और दो राय तो हो नहीं सकती। तो ये बारीक वारदात मीडिया की थी। आजकल मामला चल रहा था, लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश हो रही थी, तो मैंने आपके सामने रख दिया। एक वाकया जी हुआ है बड़ा अफसोसनाक, लाहौर में। पंजाब कॉलेज है लाहौर में, ये बहुत सारे कॉलेज हैं, इनकी एक चेन बनी हुई है, दुनिया मीडिया हाउस भी इनका ही है। अब ये जो एक पंजाब कॉलेज है, मुझे इसलिए दुनिया मीडिया हाउस याद आ गया कि माजी में जब PMLN की एक लड़ाई हुई थी मियाँ आमिर महमूद साहब के चैनल से, दुनिया TV से, तो उस वक्त पंजाब कॉलेज को निशाना बनाया गया था। शहबाज शरीफ का दौर था, राणा सनाउल्लाह साहब वगैरह ने फौरी तौर पे अटैक किया था पंजाब कॉलेज पे। तो तब से लेकर अब तक बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं दुनिया मीडिया ग्रुप के PMLN के साथ, या पंजाब कॉलेज पे उसके बाद कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आई। तो ये दुखती रग एक तरह से आप समझ लें। वहाँ पे एक वाकया पेश आया, आज अचानक पता चला कि बहुत सारे बच्चे निकल आए हैं, बच्चियाँ निकल आई हैं, तालिबात हैं, तलबा हैं। वो कॉलेज के अंदर उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया और मुख्तलिफ कैंपसेस में देखते ही देखते एहतजाज शुरू हो गया। और पंजाब कॉलेज के अंदर एक आग भड़क उठी तलबा के गुस्से की, और वो सारे ये कह रहे थे कि एक हमारी साथी तालिबा है, उसके साथ रेप हुआ है, ज्यादती हुई है, और इल्ज़ाम जो है वो कॉलेज के अमले के ऊपर लगाया जा रहा था कि जनाब छुट्टी के बाद उसको जो है वो किसी तरीके से रोका गया और उसके बाद उसके साथ ज्यादती की गई। ये बात खुली ऐसे कि एक क्लास के अंदर एक बच्ची मिसिंग थी, जो वी न्यूज़ के ऊपर खबर छपी है उसके हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ, साथियों में मेरी बात भी हुई है। एक बच्ची मिसिंग थी, जब टीचर ने पूछा वो बच्ची क्यों नहीं आ रही, तो उसकी कुछ साथी तालिबात थी, उन्होंने रब्ता किया उनके माँ बाप से, तो उन्होंने रोते हुए बताया जी कि वो हमारी बच्ची के साथ कॉलेज में ज्यादती हुई है चंद दिन पहले, और वो ICU में है और उसकी हालत ठीक नहीं है। तो उसके बाद ये बात फैल गई जंगल में आग की तरह, और हालात ये पैदा हो गए कि बच्चों ने एहतजाज शुरू कर दिया। अब कॉलेज की इंतजामिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ और थी, यानी उन्होंने, यानी मेरे लिए जो चीज़ अलार्मिंग है ना, ये बहुत अफसोसनाक वाकया है, लेकिन ऐसा वाकया होने के बाद कानून अपनी हरकत में आ जाए, उसको निशाने इबरत बनाया जाए और पूरी तरह से बच्चों को प्रोटेक्शन की यकीन दहानी करवाई जाए, ये एक नॉर्मल तरीका होता ना। लेकिन यहां पे कुछ बड़ी अजीब चीजें हुई। बच्चे क्लेम कर रहे हैं कि CCTV फुटेज गायब कर दी गई। बच्चे क्लेम कर रहे हैं कि उस बच्ची को और उसके वालिदैन को इस तरह किया गया कि ये खबर बाहर ना निकले। बच्चे क्लेम कर रहे हैं कि इस चीज को मैक्सिमम छुपाने की कोशिश की गई, और जब बच्चे एहतजाज करने के लिए निकले तो बजाय इनके कि उनको यकीन दहानी करवाई जाती, उनके ऊपर लाठियां बरसा दी गई। पहले उन्हें जो कॉलेज के गार्ड्स हैं उन्होंने गुंडों की तरह मारा बच्चों को। 27 बच्चों को रेस्क्यू 1122 वालों ने जो है वो तिब्बी इमदाद देके अस्पतालों में पहुंचाया है। बच्चियां अस्पतालों में पड़ी हुई थी, उनकी बुरी हालत थी, बच्चे अस्पतालों में पड़े हुए थे, उनको चोटें लगी हुई थी। तो ये टॉर्चर जो है, बच्चों का खून बहाया, ना सिर्फ पहले कॉलेज के पाले हुए सिक्योरिटी गार्ड्स ने, बल्कि उसके बाद पुलिस आई, पुलिस ने भी बच्चों को मारा। फिर कैदियों वाली वैन ला के उसके अंदर बच्चों को बंद भी किया। फिर जो कॉलेज इंतजामिया है उन्होंने कॉलेज की मुख्तलिफ क्लासों के अंदर बच्चों को अंदर बंद करके बाहर से ताले लगाए, कुंडियां लगाई ताकि एहतजाज को रोका जाए। और फिर बच्चों के वालिदैन को और बच्चों को टेलीफोन करके जो उनके टीचर्स हैं वो धमकाते भी रहे। अब ये बड़ा अफसोसनाक रवैया है, यानी अपने कारोबार के लिए, अपने धंधे के लिए एक इतना अफसोसनाक वाकया हुआ है, बजाय इसके कि कॉलेज इंतजामिया और पंजाब हुकूमत ये सारे मिलकर खड़े होते बच्चों के साथ और बच्चों को कहते हैं हम आपके साथ खड़े हैं, ये सारे बच्चों को मारना शुरू हो गए, उन पर टॉर्चर शुरू कर दिया। यानी मुझे बाकी सारी बातें मैंने सुनी, एहतजाज कर रहे थे, वी वांट जस्टिस, बच्चे दीवारों पे लिख रहे थे, उनके अपने मुतालबात हैं। सूबाई वजीर तालीम का मुझे रवैया अच्छा लगा कि उन्होंने जाने के बाद कहा कि जी मेरे आने के बाद से अब तक किसी ने बच्चों को एक डंडा भी नहीं मारा और मैं किसी बच्चे को जो है वो दाखिला भी उसका कैंसिल नहीं होने दूंगा। किसी बच्चे को अगर कॉलेज से निकाला गया तो मैं उसकी जिम्मेदारी लेता हूं। तो ये सूबाई वजीर जो तालीम का, उसका रवैया अच्छा था, राणा साहब ने ठीक काम किया, वेल डन।
لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بچوں کو مارا کس کے احکامات پہ گیا؟ پولیس نے ٹارچر کیوں کیا؟ پولیس تو پنجاب حکومت کی ہے، اور بعد میں ایک آ گیا جی کہ پل پل کی ہم خبریں لے رہے ہیں، ہم یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، تو پولیس نے بچوں کو ٹارچر کیوں کیا؟ ان کو دھمکایا کیوں؟ اس سوال کا جواب ہے کسی کے پاس؟ جو مجھے سمجھ آئی وہ یہ ہے کہ کالج انتظامیہ اور پنجاب حکومت کو بڑا قریبی ریلیشن ہے. یہ رل مل کے جو ہے نا اس معاملے کو دبانے کی کوشش کر رہے تھے، بچے اس معاملے کو ایکسپوز کر رہے تھے، تو انہوں نے دبانے کے لیے طاقت کا استعمال کیا اور میڈیا پہنچ گیا، اور جب یہ معاملہ کھل گیا تو پھر وزیر تعلیم نے جا کے معاملہ کچھ حد تک سنبھالا. اب کہہ رہے ہیں جی رجسٹریشن کالج کی کینسل کی ہے، ایک طرف کہہ رہے ہیں واقعہ نہیں ہوا، ایک طرف کہہ رہے ہیں ایسا کچھ پتہ ہی نہیں چل رہا، دوسری طرف کہہ رہے ہیں کہ جناب رجسٹریشن کینسل. میری ایک درخواست ہے صرف، اور وہ یہ ہے کہ خدا را اس پنجاب حکومت کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. کسی صورت اس بچی کا نام، اس کے والدین کا نام یا اس کی شکل سامنے نہیں آنی چاہیے. اگر انہوں نے ایسا کیا یا اپنی گندی اور گھٹیا سیاست کے لیے ان کے ساتھ کوئی فوٹو سیشن کروانے کے لیے پہنچا تو پھر ہم سے برا کوئی نہیں ہوگا. بس کر دیں، آپ لوگوں کی عزت کے اوپر آپ اپنی سیاست کے مینار کھڑے کرتے ہیں. ایسا بالکل نہیں کرنا چاہیے اور اس سے گریز کرنا چاہیے. اب ساری وہ سوشل میڈیا کے اوپر صوبائی وزیر پوچھ رہی ہے کہ ہمیں بتائیں جناب وہ کدھر ہے، اس کے بارے میں ہمیں اطلاع فراہم کریں. یار سوشل میڈیا کے اوپر لوگ کریں، بھئی پولیس آپ کے پاس ہے، انتظامیہ آپ کے پاس ہے، خاموشی سے پتہ کریں اور انصاف کریں. خبردار کسی نے اگر نام لیا اس بچی کا یا اس کی فیملی کا، یہ اپنی سیاست چمکانے کے لیے لوگوں کے جو مظلومیت ہے یا لوگوں کے اوپر جو ظلم ہوا ہے اس کو بھی بطور ٹول استعمال کرتے ہیں. یہ جو رویہ تھا یہ انتہائی افسوسناک تھا، چاہے وہ کالج کی انتظامیہ کا ہے چاہے وہ پولیس کا ہے، کہ اگر بچیاں اپنے پڑھنے والی جگہ پہ محفوظ نہیں ہیں تو پھر وہ کہاں محفوظ ہیں؟ یعنی دھندا ہی سب سے آگے ہے، کاروبار سب سے آگے ہے، ہمارے بچوں کی عزت نہیں ہے. وہ بچیاں جو بھی باتیں کر رہی تھی نا، ان میں ایک سوال بچی بار بار پوچھتی تھی، اور ایک بچی نہیں مختلف میں نے ویڈیوز میں سنا، اور وہ ایک سوال دل چیر کے رکھ دیتا ہے. میں وہ ایک سوال آپ کے سامنے رکھتا ہوں اور آپ سب ایک لمحے کے لیے سوچئے گا. آئی جی پنجاب بھی سنیں اس کو، باقی سارے لوگ بھی سنیں اس کو. وہ بچی ایک بات پوچھتی ہے کہ انکل آپ کی بیٹی نہیں ہے؟ بس اتنی سی بات آپ اپنے ذہن میں لائیں، انکل آپ کی بیٹی نہیں ہے. آدمی کی روح کانپ جاتی ہے اس سوال کا جواب سوچتے ہوئے. تو یہ انتہائی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہوا ہے، اور اس کی جتنی مذمت کی جائے کم ہے، اور اس واقعے کو دبانے کے لیے جو کچھ کیا گیا وہ مجرمانہ ہے. اس کے اوپر تو جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے کہ کس نے اس میں کیا رول پلے کیا ہے. یہ ہو گیا جناب ایک اور معاملہ. اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں آئینی ترمیم کے حوالے سے. دیکھیں آئینی ترمیم کے حوالے سے اس وقت بھی حکومت کا سارا انحصار مولانا فضل الرحمان صاحب پہ ہے. 4 چیزیں ایسی ہیں جہاں مولانا فضل الرحمان صاحب پھنسے ہوئے ہیں. نمبر 1، مولانا فضل الرحمان صاحب پھنسے ہوئے ہیں کس پہ؟ کہ میں آئینی عدالت نہیں بناؤں گا، آئینی بینچ بناؤں گا. اس طرح قاضی فائد عیسیٰ ہر حال میں ریٹائر ہو جائیں گے، وہ نہیں رک سکیں گے. دوسرا پھنسے ہوئے ہیں ججز کی عمر میں اضافہ نہیں ہونے دوں گا، اس سے بھی قاضی فائد عیسیٰ صاحب گھر جائیں گے ہی جائیں گے. تیسرا وہ پھنسے ہوئے ہیں کہ میں فوجی عدالتوں کے حق میں نہیں ہوں. اس سے جو ہے کیونکہ مولانا فضل الرحمان صاحب اگر یہ کرتے ہیں تو بلوچستان میں اور خیبر پختونخوا میں انہیں بہت مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا، لہذا اس سے بھی فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ بچنا چاہتے ہیں. اور چوتھی چیز جہاں پہ فضل الرحمان صاحب پھنس جاتے ہیں وہ ہے بنیادی انسانی حقوق کے معاملات ہیں، وہ ان کے اندر کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہونے دیں گے. اگر یہ 4 چیزیں فضل الرحمان صاحب روکتے ہیں تو اس کے بعد جو آئینی ترمیم بچتی ہے نا، اس کو حکومت کسی کام کی نہیں. ان کے وہ حکومت یا حکومت کے سہولت کاروں کے کسی کام کی نہیں ہے وہ آئینی ترمیم جو اس کے بعد بچتی ہے. تو فضل الرحمان صاحب کو اگر منا بھی لیا جائے، اگر ان نقطوں پہ فضل الرحمان صاحب کھڑے رہیں تو کوئی فائدہ نہیں ہے، کچھ نہیں بچتا. پھر وکلا کی ایک تحریک شروع ہو جائے گی اگر منصور علی شاہ کی جگہ کسی اور کو جو ہے وہ چیف جسٹس بنانے کی کوشش کی گئی تو، کیونکہ پھر ثابت ہو جائے گا نا کہ ایک آدمی کو روکنے کے لیے ایک ترمیم لائی جا رہی ہے، آئین میں ترمیم کی جا رہی ہے. دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ وہ احتجاج کرنے آئیں گے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج کرنے کے لیے وہ پہنچیں گے اسلام آباد ڈی چوک آئیں گے. اسلام آباد کی تنظیمیں جو ہیں وہ ایکٹیویٹ ہو گئی ہیں، پولیس کو کہہ دیا گیا کہ روکا جائے. لیکن مجھے حیرت یہ ہو رہی ہے کہ ابھی تک حکومت نے، جب میں ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں لگ بھگ 7 بج رہے ہیں شام کے، ابھی تک حکومت نے جو ہے وہ ملاقات ہی نہیں کروائی عمران خان سے. ایسا کیا ہے جس کو حکومت چھپانا چاہتی ہے 18 تاریخ تک؟ کبھی سوچا آپ نے؟ ایسا کیا ہے جسے حکومت ہر حال میں چھپانا چاہتی ہے 18 تاریخ تک؟ کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے،
کچھ تو ہے جس کی وجہ سے یہ عمران خان کے ساتھ پارٹی کے لوگوں کو ملنے نہیں دے رہے. حالانکہ یہ ایک بہت چھوٹی سی بات ہے, نہایت چھوٹی سی بات ہے کہ عمران خان صاحب کی آپ ملاقات کروا دیں ان کے پارٹی کے لوگوں سے اور بات ختم. احتجاج اسلام آباد آئے گا ہی نہیں, اپنے گھر سے ہی لوگ نہیں نکلیں گے. اب یہ لوگوں کو انسٹیگیٹ کر رہے ہیں کہ نکلو, آؤ, احتجاج کرو. تو کیا کوئی نیا 9 مئی طرح کا ایک پلان کر رہی ہے حکومت, کوئی ایسی چیز سوچ رہی ہے حکومت؟ تو اس بارے میں بھی کچھ کہا نہیں جا سکتا, لیکن تحریک انصاف نے کہا جی ہم آ رہے ہیں پھر احتجاج کرنے کے لیے, ہمارے پاس دوسرا رستہ کوئی نہیں ہے. اور پبلک جب نکلے گی تو پبلک اپنا رستہ خود بنائے گی. پھر پاکستان کے اندر ایک نیا تماشا لگائے گی یہ حکومت, صرف ایک ملاقات نہیں کروا رہی. ایک چیز میں جاتے جاتے آپ کو اور بتاؤں کہ بلاول نے اناؤنس کیا ہے کہ حیدرآباد میں 18 اکتوبر کو پیپلز پارٹی ایک جلسہ کرنے جا رہی. اب پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کی طرح تو نہیں ہے کہ 24 گھنٹے میں جلسہ کر لے گی. ان کے ایم این ایز بھی لگیں گے, ایم پی ایز بھی لگیں گے, ان کا پورا نظام کام کرے گا, پوری انتظامیہ کام کرے گی, پھر جا کے جلسہ ہوگا. تو اس کا مطلب ہے کہ 18 تاریخ تک شاید امکانات نہیں ہے آئینی ترمیم کے. اور ابھی آپ کچھ کہہ نہیں سکتے, آئی ایم ناٹ شیور, لیکن یہ بتا رہا ہے کہ حکومت کے پاس نمبر پورے نہیں ہو رہے. اور جہاں تک ایک سینیٹر, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کمپرومائز ان کو کروایا گیا ہے باہر سے بلا کر, تو میں آپ کو پھر اطلاع دے دوں کہ وہ سینیٹر بھی اس وقت محفوظ ہو چکی ہیں اور وہ نمبر بھی حکومت کے ہاتھ سے نکل گیا ہے. یعنی حکومت کے پاس سے ایک نمبر بڑھتا ہے تو ایک کم ہو جاتا ہے. ابھی تک حکومت وہیں کھڑی ہے, سینیٹ میں ان کے پاس نمبر کم ہے, قومی اسمبلی میں ان کے پاس بہت سارے نمبر کم ہیں. فضل الرحمان صاحب کی مدد کے ساتھ جو ترمیم ہوتی ہے وہ کام نہیں آتی. تو اس وقت یہ یہاں کھڑے ہوئے ہیں کہ فضل الرحمان صاحب والی ترمیم جو ہے وہ حکومت کے کسی کام کی نہیں ہے, اور اگر فضل الرحمان صاحب کے بغیر ترمیم کرنے جاتے ہیں تو نمبر پورے نہیں ہو رہے. ایک ایک ایم این اے توڑنے کے لیے جو ہے وہ پوری ٹیمیں کام کر رہی ہیں, لیکن ایم این اے جو ہیں وہ چٹان کی طرح کھڑے ہیں, وہ ٹوٹنے سے انکار کر رہے ہیں. میں نے آپ کو کوئی نام بتائے تھے جو بندے جن کے اوپر سب سے زیادہ کام ہو رہا ہے, وہ شفقت عباس ایوان صاحب ہیں, خواجہ شراز صاحب ہیں, امتیاز چودھری صاحب ہیں, سعد اللہ بلوچ صاحب ہیں, مبین عارف صاحب ہیں, ریاض فتیانہ صاحب ہیں, عادل بزیر صاحب ہیں, الیاس چودھری صاحب ہیں, بریگیڈیئر گھمن ہیں, جاوید اقبال وڑائچ صاحب ہیں, علی سائی صاحب ہیں, صاحبزادہ محبوب سلطان ہیں, صاحبزادہ امیر سلطان ہیں. یہ وہ لوگ ہیں, اور بھی لوگ ہیں جن کے اوپر دبا کے کام ہو رہا ہے, لیکن بندے نہیں ٹوٹ رہے, بندے قابو نہیں آ رہے, اور بندوں کے بغیر آئینی ترمیم ہو نہیں سکتی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ رپورٹ بھی پہنچ گئی ہے کہ اگر بندے اٹھا لیے گئے اور بندوں کو قومی اسمبلی پہنچا بھی دیا گیا تو بندوں نے ووٹ پھر بھی نہیں ڈالنا. یہ پہلے بھی طے ہو چکا تھا, یہ دوبارہ ہو رہا ہے کہ اگر بندے قومی اسمبلی میں پہنچ گئے اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگ اپوزیشن کی بینچوں پہ بیٹھے ہوئے تو یہ بندے کسی صورت ووٹ نہیں ڈالیں گے, بلکہ پاکستان تحریک انصاف کے بندوں کے پاس آ کر عمران خان زندہ باد کے نعرے لگائیں گے. یہ میں آپ کو آج بتا رہا ہوں, اور یہ طے ہو گیا تھا اور دوبارہ بھی یہی ہوگا, کیونکہ زبردستی یہ ترمیم کروانا اب ممکن نہیں رہا. فضل الرحمان صاحب کو ہی بنانا پڑے گا. اب تک کے لیے اتنے, اپنا خیال رکھیے گا, اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.